बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। हम आपको खुशामदीद कहते हैं 36 नंबर बयान में, और इसमें हम सूरह यूनुस मखलूक में अल्लाह ताला की निशानी को कैसे बयान करते हैं, इसको बयान कर रहे हैं आज। तो बहनों, भाइयों, दोस्तों और बुजुर्गों, हमारा मकसद कुरान पाक और सुन्नत रसूल से सीखना और सिखाना है, तारीख पर गौर करना और इलाही रहनुमाई से मसाइल का हल तलाश करना है। अल्लाह ताला हमारे इस बयान को नफा बख्श और तमाम दिलों के लिए नूर का जरिया बना दे, आमीन। सूरह यूनुस कुरान पाक का 10वां बाब मक्की सूरह है जो 109 आयात पर मुश्तमिल है। इसमें ईमान, आखिरत और पैगम्बर इस्लाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैगाम के बारे में गहरे मौज़ूआत हैं। इसकी सबसे नुमाया खसूसियात में से एक ये है कि ये मखलूक में अल्लाह ताला की निशानियों को किस तरह बयान करती है। ये निशानियां लोगों को अल्लाह ताला की कुदरत, हिकमत और रहमत की याद दिलाने के लिए है। इन पर गौर करने से मोमिन अपने ईमान को मजबूत बना सकते हैं और ये जान सकते हैं कि अल्लाह ताला के सिवा कोई इबादत के मुस्तहिक नहीं है। इब्तदाई आयात में अल्लाह ताला ने कुरान पाक को हिकमत और हिदायत की किताब के तौर पर मुतारफ कराया है। सूरह यूनुस की आयत नंबर 5 में अल्लाह ताला फरमाता है, जिसका तर्जुमा है, वही है जिसने सूरज को चमकता हुआ नूर बनाया और चांद को नूर बनाया और इसके लिए मराहल मुकर्रर किए ताकि तुम सालों की तादाद और वक़्त का हिसाब मालूम करो। अल्लाह ताला ने इसे सिर्फ हक के साथ पैदा किया है। वो इन लोगों के लिए निशानियां बयान करता है जो इल्म रखते हैं। ये आयत सूरज और चांद की तरफ हुक्म इलाही की वाज़ा निशानियों के तौर पर इशारा करती है। इनकी दुरुस्त हरकतें न सिर्फ दुनिया को रोशन करती हैं बल्कि बड़ी नौ इंसान की वक़्त की पेश करने में भी मदद देती है। तख्लीक में ये तवाज़ुन अल्लाह ताला की डिजाइन की कमाल की ज़ाहिर करता है। सूरह यूनुस भी अल्लाह ताला की हिकमत की निशानी के तौर पर दिन और रात की तब्दीली की तरफ तवज्जो दिलाती है। आयत नंबर 6 सूरह यूनुस में अल्लाह ताला फरमाता है, यकीनन रात और दिन के बदलने में और जो कुछ अल्लाह ताला ने आसमानों और जमीन में पैदा किया है, इनमें इन लोगों के लिए निशानियां हैं जो अल्लाह ताला से डरते हैं। दिन और रात की तब्दीली इंसानी जिंदगी को आराम, काम और तवाज़ुन फराहम करते हैं। ये निज़ाम हादसाती नहीं है बल्कि एक जानबूझकर बनाया गया है जो अल्लाह ताला की वाहदानियत की तरफ इशारा करता है। इस सूरह यूनुस में जिंदगी और मौत के चक्कर का जिक्र इलाही ताकत की याद दहानी के तौर पर भी काम करता है। आयत नंबर 31 में सूरह यूनुस की आयत नंबर 31 में अल्लाह ताला नबी से पूछने का हुक्म देते हैं, कहो तुमको आसमान और जमीन से कौन रिज़्क देता है, या कौन है जो सुनने और देखने का इख्तियार रखता है, और कौन जिंदा को मुर्दा में से निकालता है और मुर्दा को जिंदा से कौन निकालता है, और कौन है काम का इंतजाम करता है। वो कहेंगे अल्लाह को कहो, फिर क्या तुम इससे नहीं डरते। यह आयत तख्लीक के मोजज़ाती अमल पर रोशनी डालती है, जिसे पैदाइश, नशोनुमा और मौत की तरफ वापसी पर यह फितरी वाक़यात इस बात की निशानियां हैं कि जिंदगी पर अल्लाह ताला का मुकम्मल अख्तियार है। सूरह यूनुस में मज़कूर एक और ताकतवर अलामत समुंदर और इंसानी जिंदगी में इसका किरदार है। सूरह यूनुस की आयत नंबर 22 में अल्लाह ताला फरमाता है, जिसका तर्जुमा है, वही है जो तुम्हें खुश्की और समुद्र में सफर करने की तौफीक देता है, और यहां तक कि जब तुम कश्तियों में हो और वो इनके साथ अच्छी हवा से चलते हैं और वो इसमें खुश होते हैं। आंधी आती है और हर तरफ से इन पर मौजें आती हैं और वो ये समझते हैं कि वो घिरे हुए हैं, और वो अल्लाह ताला से दुआ करते हैं, अगर हम दीन में इसका सच्चे दिल से शुक्रगुजार हों तो हम इसकी हिफाजत करेंगे
یہ آیت انسانی کمزوری اور بحران کے وقت اللہ تعالیٰ کی قدرت کے ادراک کی عکاسی کرتی ہے۔ سمندر ایک نشان بن جاتا ہے جو بنی نوع انسان کو اپنے خالق پر انحصار کی یاد دلاتا ہے۔ سورہ یونس لوگوں سے آسمانوں کی زمین کو غور و فکر کے ذریعے کے لیے طور پر دیکھنے کی بھی دعوت دیتی ہے۔ سورہ یونس کی آیت نمبر 101 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جس کا ترجمہ ہے، کہہ دو آسمانوں اور زمین میں جو کچھ ہے اسے دیکھو، لیکن جو لوگ ایمان نہیں لاتے انہیں نشانیاں اور تنبیہات کام نہیں دیں گی۔ آسمانوں کی وسطیں، ستارے، سیارے اور زمین پر زندگی کی قسمیں سب اللہ تعالیٰ کی عظمت کی گواہی دیتی ہیں۔ یہ آیت سکھاتی ہے کہ یقین کو غور اور فکر کے ساتھ جوڑا جانا چاہیے۔ جو لوگ ان نشانیوں کو نظر انداز کرتے ہیں وہ اس سچائی سے محروم رہتے ہیں جو انہیں روزانہ گھیر لیتی ہے۔ قرآن پاک اس بات پر زور دیتا ہے کہ یہ نشانیاں بے ترتیب نہیں ہیں بلکہ ایک مقصد کے ساتھ تخلیق کی گئی ہیں۔ آیت نمبر 5 سورہ یونس کی اللہ تعالیٰ اعلان کرتا ہے کہ سورج اور چاند کی حقیقت میں بنایا گیا ہے، یعنی حکمت اور مقصد کے ساتھ۔ اسی طرح آیت نمبر 67 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، وہی ہے جس نے تمہارے لیے اس میں آرام کرنے کے لیے رات اور دن کو بنایا اور بینائی بخشی، بے شک اس میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو سنتے ہیں۔ رات کو آرام اور دن میں دیکھنے کی صلاحیت ایسی نعمتیں ہیں جو براہ راست اللہ تعالیٰ کی اپنی مخلوق کی دیکھ بھال کی طرف اشارہ کرتے ہیں۔ مخلوق میں نشانیوں کے بارے میں سورہ یونس کے پیغام کی مزید تائید حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات میں سے بھی ہوتی ہے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 3190 میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سورج اور چاند کو کسی کی موت یا زندگی کی وجہ سے گرہن نہیں نکل لگتا، بلکہ یہ اللہ کی نشانیوں میں سے 2 نشانیاں ہیں۔ جب تم انہیں دیکھو تو کھڑے ہو کر نماز پڑھو۔ یہ حدیث قرآنی تعلیم کو تقویت دیتی ہے کہ آسمانی واقعات حادثات یا توہمات نہیں ہیں بلکہ انسانوں کو اللہ تعالیٰ کی عظمت کی یاد دلانے کے لیے نشانیاں ہیں۔ سورہ یونس میں ایک اور اہم نقطہ بیان کیا گیا کہ مخلوق کی نشانیاں صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت کی دعوت ہے۔ اللہ تعالیٰ کے خالق ہونے کے اعتراف کے باوجود مکہ مکرمہ کے بہت سے لوگ اب بھی بتوں کی پوجا کرتے تھے۔ سورہ یونس اس تضاد کو چیلنج کرتی ہے۔ آیت نمبر 66 سورہ یونس میں کہتی ہے، بلا شبہ اللہ ہی کا ہے جو بھی آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے، اور جو لوگ اللہ تعالیٰ کے سوا کسی کو پکارتے ہیں وہ کسی شریک کی پیروی نہیں کرتے، وہ صرف گمان کی پیروی کرتے ہیں اور وہ صرف گمان ہی پیروی کرتے ہیں۔ اور یہ آیت تخلیق کی نشانیوں کو توحید سے جوڑتی ہے۔ یہ تعلیم دیتی ہے کہ جو آسمانوں اور زمین کی ہر چیز کا مالک ہے وہی عبادت کے لائق ہے۔ سورہ یونس سورج، چاند، رات اور دن کی تبدیلی، سمندر اور زندگی اور موت کے چکر جیسی مثالوں کے ذریعے مخلوق میں اللہ تعالیٰ کی نشانی کی وضاحت کرتی ہے۔ ہر نشان الہی حکمت، طاقت اور رحمت کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ یہ نشانیاں صرف مشاہدے کے لیے نہیں ہے بلکہ غور و فکر اور رہنمائی کے لیے ہے، تاکہ بنی نوع انسان اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کو پہچان سکے اور اس کے آگے سر تسلیم کر سکے۔ سورہ واضح کرتی ہے کہ ان نشانیوں کو نظر انداز کرنا کفر ہے، کفر کی طرف لے جانا ہے، جبکہ ایمان کے ساتھ ان کا اعتراف شکر اور کامیابی کا باعث بنتا ہے۔ سورہ یونس کا پیغام لازوال ہے جو ہمیں اپنے ارد گرد کی دنیا کو اپنے خالق کی مسلسل یاد دہانی کے طور پر دیکھنے اور اس کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط کرنے کی تلقین کرتا ہے۔ تو دوستو، بہنوں، بھائیوں، بزرگوں، ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ تعالیٰ، ہمارے دلوں کو پاک کر، ہمارے اعمال کو قبول فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما اور ہمیں اپنے شکر گزار بندوں میں شامل فرما اور ہمیں توفیق دے قرآن پاک اور سنتے رسول پر عمل کرنے کی، پیروی کرنے کی۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔